अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक है? अल्लाह ताला आपको खुश रखे। सुबह सुबह आपसे मुखातिब हूँ। तकरीबन 9:30 बजे हैं और सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला आ गया है। खुफिया इलेक्शन होगा या सेनेट के में जो है वो हाथ शो ऑफ हैंड से होगा, हाथ खड़ा करके होगा। ओए मेरे खुदाया, मैं क्या कहूँ, ये सुप्रीम कोर्ट है, मैं क्या कहूँ। 2 महीने सुप्रीम कोर्ट ने इस केस के ऊपर लगाए, 2 महीने। सदारती रेफरेंस जारी हुआ इमरान खान के कहने पे, 2 महीने सुप्रीम कोर्ट ने लगाए, 20 समातें हुई और मैंने पहले दिन ही कहा था कि ये पानी में मधानी है, पानी में मधानी है, इससे कुछ नहीं निकलना। और ये ऐसी बात की तशरीह कर रही है सुप्रीम कोर्ट। मैं हैरान हूँ, मैं हैरान हूँ। मुझे अफसोस है, मुझे अफसोस है। फैसला ये आज हो गया, लेकिन मुझे अफसोस हो रहा है कि जनाब सुप्रीम कोर्ट के 5 जज ये नहीं कह सकते थे पहले दिन कि जाओ भाई डिसमिस। सारी दुनिया कह रही थी, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने कह दिया है, जिसने इलेक्शन करवाने हैं। आइन के जो सारे हमारे वकील हैं, सब ने कह दिया था कि ये इसके ऊपर रेफरेंस के ऊपर समाअत ही नहीं होनी चाहिए, ये काबिल समाअत ही नहीं है। जो चीज़ काबिल समाअत ही नहीं थी उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने 2 महीने लगा दिए। ये काबिल तारीफ बात है। अब हम क्या कहें सुप्रीम को, क्या कहें? ये तो ऐसे ही जैसे कोई कल को पागल इमरान खान कहे कि बताओ ये पाकिस्तान है या नहीं। सुप्रीम कोर्ट बताओ ये पाकिस्तान है या नहीं है, कोई श्रीलंका है या नेपाल है या बांग्लादेश है। ये इस तरह का ये रेफरेंस था, इस तरह का रेफरेंस था। क्लियर कट आइन में लिखा हुआ था कि यार 226 जो आर्टिकल है वो क्लियर कह रहे हैं कि जनाब खुफिया तरीके से इलेक्शन होगा। तो फिर इसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने क्यों जी 2 महीने ज़ाया किए? इसका हिसाब कौन देगा? मैं तो अगर ये पटिशन अपनी ज़ाती हैसियत में करता तो आज मुझे 5 लाख रुपया साथ जुर्माना भी होता कि मुनसिफ तुम इतने सीनियर वकील हो, तुम्हें नहीं पता कि 226 बिल्कुल क्लियर है। तो ये चूँकि मानीमेंटल ने किया था, लाडले ने किया था, इसके ऊपर रास्ते निकालने की भरपूर कोशिश की गई, जिसके ऊपर बड़ी तनकीद हुई। बहुत सारी सियासी जमातों ने तनकीद की, इलेक्शन कमीशन ने मुखालफत की, सब ने की। और उसके बाद वही पानी में मधानी जनाब ये 2 महीने के बाद आ गया है कि जनाब ये फैसला सुना दिए कि इलेक्शन ये 226 के तहत होगा। लिहाजा मुझे तो इस बात में बड़ा ही गुस्सा है। इस दौरान कम से कम 10,000 गरीबों के केसों का फैसला हो सकता था, जिसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट के 5 जज बैठे हुए थे। ये कोई इतना अहम मसला था? क्योंकि ये सदारती रेफरेंस इमरान खान ने भेजा था, इसलिए इसके ऊपर टाइम लगाया गया। सुप्रीम कोर्ट इन चीज़ों का नोटिस नहीं लेती। और कौन से ये कोई रेफरेंस मांगने वाले इस्तीफा दे देंगे? पहले काजी फायजी से के खिलाफ इन्होंने रेफरेंस दिया, कोई सुप्रीम कोर्ट ने उसके ऊपर ऑब्जर्वेशन नहीं दी कि रेफरेंस देने वाला बदनीयत है और उसको अब सीट पे नहीं रहना चाहिए, जब फायजीसा का रेफरेंस हुआ था। इसलिए मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तानी कौम से, ख़जाने से, पाकिस्तान के पैसों से ये तनख्वाहें लेने वाले जजों ने पूरे कौम के 2 महीने ज़ाया किए हैं। इस दौरान ये 10,000 केसों का फैसला कर सकते थे गरीबों के, जो पेंडिंग पड़े हैं वहाँ पे। और आसिफ सईद खोसा और साकिब निसार झूठ बोल के गए थे कि हम जी 0 करके जा रहे हैं। जी कोई केस ही नहीं है सुप्रीम कोर्ट में इस वक्त। ये सारी कौम को इतना टेंशन की हुई थी सुप्रीम कोर्ट ने कि जनाब पता नहीं क्या हो रहा है जी, बीच में मुतनासिर महंगी निकल रही है, ये हो रहा है, वो हो रहा है। भाई जब एक इदारा है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, वो उसने आपको बता दिया है कि भाई ये आइन आर्टिकल 226 के तहत ही होंगे, इसके अलावा कोई रास्ता नहीं है। आज इसका किसको जो है ना किसी को जुर्माना हुआ है? कोई जुर्माना नहीं हुआ है इसके ऊपर। इसके ऊपर हैवी जुर्माना होना चाहिए था सदर पाकिस्तान को, इमरान खान को, कि कौम को उन्होंने ज़ाया किया है पैसा, कौम के उन्होंने इतने बड़े बड़े वकील उन्होंने किए हैं और सारा कुछ इसमें किया है। बहुत हुकूमत को मुंह की खानी पड़ी है, हुकूमत को मुंह की खानी पड़ी है। अब हुकूमत क्या करे? हुकूमत तो ऐसे कामों में इस्तीफ़ा दे जाना चाहिए हुकूमत को कि ये जनाब ये जो इन्होंने किया है
ریفرنڈم کا خارج ہوا ہے. بہرحال پھر بھی ہم قوم کو یہ مبارکباد ضرور دیں گے کہ جس فیصلے کو ناجائز طور پہ لٹکایا گیا اس کا آخر بالآخر فیصلہ آ گیا، اور فیصلہ یہی آیا کہ جناب الیکشن 226 کے تحت ہوں گے. واہ جی واہ، کیا بات ہے بھائی، ہماری کیا بات ہے، ہمارے سپریم کورٹ کے فیصلوں کی کیا بات ہے. مجھے تو یہ لگ ہی نہیں رہا کہ سپریم کورٹ نے اس کے اوپر جو ہے نا وہ 2 مہینے سماعت کر کے تو یہ والا فیصلہ کر دیا ہے. چلیں فیصلہ اچھا کیا، ہم کہہ رہے ہیں فیصلہ اچھا کیا ہے. اور یہ مانیمنٹل نے اتنی قوم کو جو ہے نا وہ کر دیا. اب پرسوں الیکشن ہے اور 2 مہینے سے یہ چل رہا تھا جی. کیا ہوا؟ یہ آبزرویشن آئی ہے جی، متنازع نمائندگی کر لو، کوئی تیسرا رجسٹر تیار کر لو، کوئی یہ کر لو. اتنا اہم مسئلہ تھا، اتنا اہم مسئلہ تھا. بہرحال ہم اس بات پہ چلیں جی. میں تو غصے کا یہ اظہار کر رہا ہوں کہ قوم کا ٹائم ضائع ہوا ہے اور سارا کچھ ہوا ہے، لیکن اینڈ از ویل، آل از ویل. فیصلہ چلیں جی ٹھیک ہو گیا ہے، جو کہ بالکل نہیں ہونا چاہیے تھا، پہلے دن ہی خارج ہونا چاہیے تھا. ریفرنس دائر ہی نہیں ہونا چاہیے تھا، جیسے میں نے آپ کو مثال دے دی ہے. بہرحال ہم پھر بھی قوم کو مبارک دیتے ہیں. قوم کی امنگوں کے مطابق جماعت اسلامی نے اس کی مخالفت کی تھی کہ اسی طرح ہو. نون لیگ نے کی تھی، پیپلز پارٹی نے کی تھی، جمعیت علماء اسلام. صرف ایک لاڈلے کی خواہش پہ 2 مہینے ضائع کیے، ایک لاڈلے کی خواہش پہ، کہ وہ اس وقت یہ چاہ رہا تھا کہ الیکشن ہو، چاہے کل وہ دوبارہ اسی کے حق میں ہو، لیکن اس وقت وہ چاہ رہا تھا چونکہ اس کے ایم پی ایم این اے بک رہے تھے اور اوپن منڈی لگی ہوئی تھی، جو ہارس ٹریڈنگ کی منڈی لگی ہوئی تھی، اس لیے یہ اس وقت چاہ رہا تھا کہ جناب یہ شو آف ہینڈ کے ذریعے ہو. باقی الیکشن کروائے نا، سارے الیکشن کروائے. باقی فارن فنڈنگ والا کیس نکلوائے، بڑا منصف بنتا ہے اور بڑا انصاف پسند بنتا ہے. فارن فنڈنگ والا کیس نکلوائے فارن فنڈنگ والا کیس. اس کو لگ پتہ جائے، وہاں تو کیس پہ کیس کر رہا ہے. فیصل واڈا کا کیس نکلوائے، اس کو لگ پتہ جائے. اپنا ابھی تک یہ مفرور تھا عمران خان، اپنا استعفیٰ دے. پانی مدھانی پائی رکھی ہے انہوں نے، پانی مدھانی پائی رکھی ہے. میں اس لیے اس کے اوپر کوئی خوشی کا دیکھا نا، میں اظہار نہیں کر رہا، کیونکہ میں کہہ رہا ہوں کہ یہ قوم کا وقت ضائع کیا گیا ہے. قوم کا وقت ضائع نہیں کیا گیا، بری طرح ضائع کیا گیا. اور 5 ججوں نے بیٹھ کے تو یہ والا کیا ہے کہ جناب یہ بنتا ہے کہ نہیں بنتا. اور بھائی سپریم کورٹ میں میٹر ہے، یہ ریفرنس آیا تھا اسی دن ان کے منہ پہ مارنا تھا عمران خان کے. اب ہم کیا کہیں اس کے اوپر، مزید ہم کمنٹس کر نہیں سکتے. 2 مہینے پورے ضائع ہوئے ہیں، 2 مہینے. اور جو ادھر دیکھیں کتنا ٹی وی کا ٹائم لگایا ہے، کتنا جناب لوگوں کی توجہ ادھر گئی ہے، کیا ہوا ہے. بہرحال ہم قوم کو فی الحال یہ خوشی کی خبر ہوگی کہ انشاءاللہ خفیہ رائے دہی سے ہوگی. اور یہ خفیہ رائے دہی سے ہوگی نا تو اس میں عمران خان کو اب جو ہے نا وہ مزہ آئے گا. اور جو ارکان آزاد ہیں اپنے ضمیر کے مطابق ووٹ دینا چاہتے ہیں، بھائی ویسے بھی جو ووٹ ہوتا ہے ضمیر کے مطابق ہوتا ہے. ہم ہائی کورٹ میں اپنے ووٹ کرواتے ہیں، کوئی ایسے پرچی دکھا دینا ایسے، یہ دیکھیں جی میں نے اس کا ووٹ کینسل ہو جاتا ہے کہ یہ اس نے پرچی دکھائی ہے. وہ موقع پہ لڑائیاں جھگڑے ہو سکتے ہیں بھائی، کچھ ہو سکتا ہے. اس لیے یہ جو سارے الیکشن ہوتے ہی شو آف ہے اپنا سیکرٹ بیلٹ سے ہے، ہونے بھی سیکرٹ بیلٹ سے چاہیے. جو پوری قوم کی رائے، جو پوری قوم میں جس طریقے سے ہوتے ہیں اسی طریقے سے ہونے چاہیے. بہرحال قوم کو یہ بتا دیں کہ یہ فیصلہ یہ ہے. انہوں نے اختلافی نوٹ لکھا ہے جسٹس یحییٰ آفریدی نے، لیکن انہوں نے کیا لکھا ہے، وہ باقی جو 4 ہیں وہ اس بات پہ متفق ہیں. انہوں نے بھی اس کے خلاف ہی اختلافی نوٹ جو ہے نا اس کو ڈیٹیل میں کر کے لکھا ہوگا آفریدی صاحب نے بھی. تو باقی جو ہے نا 4 کے حساب سے یہ فیصلہ ہوا ہے. اور عمران خان کو یہاں پہ شکست ہوئی ہے، حکومت کو یہاں پہ شکست ہوئی ہے. اور یہ عام نوعیت کے جو کیس ہوتے ہیں اس کے اوپر حکومت کے استعفے بنتے ہیں سب کے. ٹھیک ہے جی، تھینک یو، خدا حافظ.